السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل سأل سائل بعذاب واقع بعذاب واقع للكافرين للكافرين ليس له دافع دافع من الله من الله ذي المعارج ذي المعارج تعرج الملائكة تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم ध्यान से देख के बोलो लफ्ज यवद्दुल बोलना है, यूं नहीं बोलना, या बोलना है, या के ऊपर जबर है। यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबी मिन नहीं बोलते, मिन अज़ाबी यौमिइज़िम बिबनीह वसाहिबतिह वअखीह वफसीलतिह التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى इकट्ठे बोलो, आवाज आगे पीछे ना आए। मन अदबर वतवल्ला वजमअ फअौआ हमजा के ऊपर आइन नहीं निकालनी। वजमअ फअौआ इन्नल इंसान खुलिक़ हलूआ
هلوعا إذا مسه الشر إذا مسه الشر جزوعا جزوعا وإذا مسه الخير وإذا مسه الخير مسه الخير منوعا منوعا إلا المصلين إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم बेटे ध्यान से लफ्ज़ सुनो अयत्माउ कुल्लु मुरिइम मिनहुम अन युदखला जन्नत नईम
कल्ला इन्ना खलक़नाहुम कल्ला इन्ना खलक़नाहुम इन्ना खलक़नाहुम इन्ना खलक़नाहुम हुम मिम्मा यअलमून हुम मिम्मा यअलमून। ये दोबारा पढ़ेंगे। कल्ला इन्ना खलक़नाहुम कल्ला इन्ना खलक़नाहुम हुम मिम्मा यअलमून हुम मिम्मा यअलमून। फला उक़सिमु फला उक़सिमु बिरब्बिल मशारिक़ि बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिबि वल्मग़ारिबि इन्ना लक़ादिरून इन्ना लक़ादिरून अला अन नुबद्दिल अला अन नुबद्दिल खैरम मिनहुम खैरम मिनहुम वमा नहनु वमा नहनु बिमस्बूक़ीन बिमस्बूक़ीन फज़रहुम यख़ूदू फज़रहुम यख़ूदू वयलअबू हत्ता युलाक़ू वयलअबू हत्ता युलाक़ू यौमहुमुल्लज़ी यौमहुमुल्लज़ी युअदून युअदून यौम यख़रुजून यौम यख़रुजून मिनल अजदासी मिनल अजदासी सिराअन कअन्नहुम सिराअन कअन्नहुम सिराअन कअन्नहुम सिराअन कअन्नहुम इला नुसुबी इला नुसुबी यूफिज़ून युफिज़ून खाशिअतन अबसारुहुम खाशिअतन अबसारुहुम तरहक़ुहुम ज़िल्लह तरहक़ुहुम ज़िल्लह ज़ालिकल यौमुल्लज़ी ज़ालिकल यौमुल्लज़ी कानू युअदून। कानू युअदून। माशाअल्लाह हमारी सूरत मारिज मुकम्मल होगी। कल इंशाअल्लाह सूरह हाक़ा से शुरू करेंगे।